अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो सब? मैं हूं मोहम्मद अकरम और आप देख रहे हैं देसी पकवान विद अकरम। दोस्तों, आज मैं आपको बनाना सिखा रहा हूं जर्दा। और जर्दा किस तरह बनता है और इसमें क्या क्या डाला जाता है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगा शादियों में जो जर्दा बनाया जाता है, ज्यादातर शादियों में जो लोग खाते हैं, कितना मजेदार होता है वही जर्दा। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो सब? दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हमने बड़े से पतीले में पानी ले लिया है। तो जैसे ही हमारा पानी गर्म होगा तो इसके अंदर हम चावल डालेंगे बॉयल करने के लिए। ये एक देसी तरीका है, जिस तरह देहात में बनाया जाता है बिल्कुल सेम तरीका है। आप अपने और किसी और तरीके से बना सकते, लेकिन मुझे इस तरीके से बनाना आता है तो मैं इसी तरीके से ही बनाऊंगा और आपको सिखाऊंगा कि पंजाब का देसी जर्दा किस तरह बनता है और ये इसका क्या तरीक़ेकार है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। हमने बड़े से एक पतीले में पानी ले लिया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ठीक है। आपने देख लिया, इसमें पानी मैंने डाल दिया है, ठीक है। जैसे ये गर्म होगा, इसमें उबाल आएगा तो इसके अंदर हम चावल डाल देंगे जो मैं रखे हुए हैं अलहदा। जैसे ही इसके अंदर चावल डालेंगे तो ये उबलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों, पानी के अंदर अभी ना हम जर्दा रंग डालेंगे, ठीक है। आप इसके अंदर सवैयाँ भी डाल सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमने ज़र्दा रंग डाला है तो ज़र्दा रंग ही डालना चाहिए, अच्छा होता है ये। अच्छा, अभी इसको ना अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जो नीचे है इसको अच्छी तरह हिलाना है हमने। ये पूरा मिक्स हो गया तो इसको गर्म करने के लिए हमने छोड़ दिया है, ठीक है। ये बिल्कुल देसी तरीका है, आपने इसी तरह अपने घर में बनाना है, ठीक है। अब इसको दम लगा देंगे। दोस्तों, पानी हमारा बॉयल हो गया है, देख सकते हैं आप, माशाल्लाह कितना खूबसूरत कलर है। तो आप इसके अंदर ना चावल ऐड करेंगे, ठीक है। जो बाकी रह गए हैं उनको भी डालेंगे, देख सकते हैं आप। इन सबको डाल के हमने अच्छी तरह मिक्स करना है। तो इनको उबलने दे देना है आपने, ठीक है। और 10 मिनट के लिए। दोस्तों, चावल हमारे बॉयल हो गए हैं, देख सकते हैं आप, ठीक है। माशाल्लाह कितना खूबसूरत कलर आया है। खुशबू तो आपको आ रही होगी लेकिन आपको नहीं आ रही, मुझको तो आ रही है, बहुत प्यारी, बहुत ज़बरदस्त। आप देख सकते हैं चावल हमारे बहुत ज़्यादा फूल गए हैं, ठीक है, बहुत ही मज़ेदार। अभी इसको नीचे उतार लेते हैं। तो इसको एक छानने की मदद से छानेंगे और इसका पानी निकालेंगे, ठीक है। दोस्तों, ये हमारा छानना है। इसको हमने ना एक जगह पे, स्ट्रेट जगह पे रख देना है कि ये पानी इसके अंदर डाले, ये निकल ना जाए। पूरा पानी निकल गया है इसके अंदर से, ठीक है। हमारे चावल ही बाकी रह गए हैं, ठीक है। तो अभी इनको लेके चलेंगे और अलग एक बर्तन में डालेंगे और उसी पतीले में दोबारा घी वगैरह डाल के इसको तैयार करेंगे। देख सकते हैं आप, ये बहुत गर्म है, हाथ जल गया है मेरा, मैंने गलती कर दी। आप ऐसी गलती मत करना, थोड़े से ठंडे हो जाए तो चेक कर लेना आप। दोस्तों, उसी पतीले में हमने ना घी डाल लिया है, एक पहिया, ठीक है। तो अभी इसके अंदर वही चावल हम डालेंगे जो हमने पानी से निकाले थे, ठीक है, जो बॉयल किए थे। तो अभी इसको डालना शुरू करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। घी के अंदर आपने ये जितने भी चावल हैं वो आपने डालने,
ایک دم سارے ڈال لینے ہیں، تھوڑے تھوڑے ڈالنے سے زیادہ ٹائم لگتا ہے، تو ایک دم ہم سارے ڈال دیں گے، ٹھیک ہے۔ ان کو ہم اچھی طرح مکس کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہی نا چینی بھی مکس کر دیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں ہم نے چینی بھی ڈال دی ہے۔ اب ان دونوں کو مکس کرنا ہے، پہلے میں بول رہا تھا صرف خالی چاول کو مکس کرنا نہیں، ان دونوں کو مکس کرنا ہے۔ یہ اتنا مشکل نہیں ہے جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ بہت آسانی سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے صرف چینی مکس کرنی ہے، یہ اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے، یہ آسانی سے ہو جائے گا۔ گھی آپ نے ڈال دیا نا، گھی ڈالنے کے بعد جو آپ نے چاول ابائل کیے تھے وہ ڈال لینے ہیں، اور اس کے ساتھ دونوں چینی بھی مکس کر دینی ہے، ٹھیک۔ دوستو ہم نے نا 1 کلو چینی میں، دوستو ہم نے 1 کلو چاول میں 800 گرام چینی ڈالی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کو اچھی طرح ہم نے نا مکس کرنا ہے۔ مکس کر لیا ہم نے اس کو، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ 1 کلو چاول میں 800 گرام چینی ڈالی جاتی ہے، تو 800 گرام چینی ڈال کے ہم نے اس کو پکنے دینا ہے۔ جو ہم نے گھی ڈالا تھا، پہلے آپ نے گھی ڈالنا ہے، پھر اس کے اندر آپ نے چاول ڈالنے ہیں، پھر آپ نے 800 گرام چینی ڈالنی ہے۔ تو اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کر دینا ہے اور اس کو پکنے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ چینی اپنا پانی چھوڑے گی تو سمجھ لو ہمارے چاول تیار ہو جائیں گے۔ پھر اس کو ہم نے دم لگانا ہے، دم ہم لگائیں گے 5 سے 10 منٹ کا، اور 5 سے 10 منٹ کے اندر اندر ہمارے یہ چاول ہو جائیں گے۔ پھر اس کے اندر ہم نے گری سوگی یا جو بھی مربع وغیرہ ڈالنا ہوگا تو ہم ڈالیں گے۔ اچھی طرح مکس کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے نا، کوئی نیچے نہ رہ جائے۔ بالکل جو شادیوں والا ہوتا ہے نا وہی ہے ہم بنا رہے ہیں، جو دیگوں میں بنتا ہے وہی ہم نے بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہر شب رات پہ، ابھی یہ رمضان کا تحفہ ہے ہم نے بنایا تھا، تو ابھی اس کے اندر ہم ڈالیں گے سوگی، ٹھیک ہے۔ سوگی ڈالنے کے بعد اس کو اچھی طرح مکس کر دیں گے۔ گری زیادہ تر کوئی کھاتا نہیں، اس لیے گری ہم نے ڈالی نہیں۔ جو زیادہ تر شوقین ہوتے ہیں وہ ڈال لیتے ہیں، لیکن آج ہمارا دل نہیں کر رہا سوگی ڈالنے کا، کیونکہ سوگی گری ہمارے کوئی بھی نہیں کھاتا، تو اس لیے ہم نے گری نہیں ڈالی۔ تو سوگی کو ہم نے اس کے اندر ڈال دیا اور اس کو مکس کر دیا ہے۔ تو ابھی اس کو ہم دم لگائیں گے، تو ابھی اس کو نا 5 منٹ کا دم لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ دم لگانے کا طریقہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، دم کس طرح لگایا جاتا ہے۔ دوستو تو دم لگایا تھا 5 منٹ کے لیے، تو ابھی دم اٹھاتے ہیں کہ ہمارے چاولوں کا کیا بنا ہے، چاول ہو گئے کہ نہیں ہو گئے، دیکھتے ہیں۔ چلو جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہو گئے ہمارے چاول، بن گئے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو ابھی اس کو ڈش میں ڈالیں گے، ڈش میں کیسے لگتے ہیں۔ تو میرے دوستوں تو فائنلی ہماری یہ ڈش تیار ہو گئی ہے، اسپیشل زردہ۔ اگر آپ کو یہ میری ریسپی پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ دیکھ سکتے ہیں آپ میں نے کتنی محنت کی ہے۔ اگر آپ کو یہ میری محنت پسند آئی ہو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، میری ویڈیو کو شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔